अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद शहर और आप देख रहे हैं शेखर टीवी। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर व आफियत से। एक तवील वक्फे के बाद दोबारा आपसे मुखातिब होने का मौका मुयस्सर आया है। आज के इस व्लॉग में मैं कुछ चीज़ें आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ। एक तो अल्लामा खज़र याद बकरवी साहब के यहाँ जो है दौरा तफसीरुल कुरान का आगाज़ होने जा रहा है, इस पर बात करेंगे। दूसरा, एक मरतबा फिर जो है अल्लामा इस्मतुल्लाह खान साहब मुल्तानी जो हैं वो तनकीद की जद में और वो सफाइयाँ देने की कोशिश कर रहे हैं, आखिर मामला क्या है, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा मुनाजरा खेला जा रहा है, ये मुनाजरा की स्टोरी क्या है, इस पे भी आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आप लोगों के लिए एक बड़ी अच्छी गुड न्यूज़ है, बड़ी अच्छी खबर है कि जी दारुल उलूम मिफ्ताहुल कुरान G16 बुढ़ाना कलां इस्लामाबाद, वहाँ पे जो है दौरे तफसीरुल कुरान का आगाज़ जो है वो होने जा रहा है 20 जनवरी बरोज़ मंगल 25 रमज़ानुल मुबारक को इंशाअल्लाह अज़ीज़ तकमील होगी। और ये जो दौरा है इसकी खुसूसियत ये है कि ये हर किस्म की फ़िरकावारियत, तलबीस व कितमान हक़ से पाक स्कूल और कॉलेजेस के तलबा, टीचर्स और आम आवाम के लिए जो है फ़हम कुरान का एक बेहतरीन और नादिर मौका है। तो आप लोगों को चाहिए कि गिरदो नवा के जितने भी लोग हैं वो ज़रूर फ़ायदा उठाएँ। इसके अलावा जो है ये फ़ख्र इशात हज़रत मौलाना अल्लामा खज़र याद बकरवी साहब जो हैं, जो कि मोतमिम हैं दारुल उलूम मिफ्ताहुल कुरान बुढ़ाना कलां इस्लामाबाद और सदर हैं मजलिस मुक़न्नना जमीयत तौहीद व सुन्नह पंजाब के, वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये दौरा पढ़ाएँगे। इस दौरा की बहुत सारी खुसूसियात हैं, स्क्रीन पे आप मुलाज़ा कर सकते हैं। मैं इश्तिहार जो है स्क्रीन पे लगा दूंगा, आप इसको रीड आउट भी कर सकते हैं। वैसे भी हमारे पेज पे भी ये इश्तिहार लग जाएगा, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। बहरहाल इस दौरा में आप लोगों को ज़रूर शिरकत करनी चाहिए। दूसरी जो अपडेट है वो अल्लामा इस्मतुल्लाह खान साहब मुल्तानी के हवाले से है। सोशल मीडिया पे जो है इस वक्त आप देखें तो एक तूफ़ान है और ये बड़ी अजीब सी सूरत हाल बनी हुई है कि एक चीज़ जो ख़ुद अल्लामा खज़र याद बकरवी साहब ने आज से कुछ अरसा कबल कही थी कि यही इशात तौहीद व सुन्नह के कुछ लोग जो हैं ये मतलब उन लोगों के साथ जिनके साथ इनका एतकादी इख्तलाफ है, मतलब वो लोग भी अपनी निस्बत देवबंद की तरफ करते हैं लेकिन इनका नज़रियाती इख्तलाफ है, एतकादी इख्तलाफ है, लेकिन इसके बावजूद ये उनके स्टेजों पे भी चले जाते हैं, उनकी महफिल में भी बैठ जाते हैं, उनके साथ गपशप भी कर लेते हैं, उनके साथ खाना भी खा लेते हैं, उनके साथ प्रोग्राम भी कर लेते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि उनको ये बर्दाश्त कर लेते हैं। लेकिन जब अहले तौहीद की बात आती है तो वहाँ पे मसला ये होता है कि ये आपस में इतनी रंजिशी पालते हैं कि ये अहले तौहीद के स्टेज पे अगर इकट्ठे हो जाएं या अहले तौहीद आपस में मिल जाएं तो बहुत ज़्यादा आवाज़ें जो हैं उठना शुरू हो जाती हैं कि भाई अहले तौहीद क्यों मिल गए आपस में, ये फ़लाँ आलिम के पास क्यों चला गया जी, उसकी तो जमात ला गया। तो जब उस वही इशात व सुन्नह के लोग जो हैं दीगर जमातों के साथ मिलते हैं, उनके साथ उठते बैठते हैं, वहाँ कोई मसला पैदा नहीं होता। लेकिन अहले तौहीद के साथ मिले तो मसला पैदा हो जाता है। अजीब मंतिक है, इसकी बहरहाल समझ नहीं आती। अब इस्मतुल्लाह खान साहब मुल्तानी जो हैं वो कोई आज की बात नहीं है, वो अरसा दराज से अपने बयानात की वजह से भी और भी बहुत सारी चीज़ों की वजह से वो तनकीद के साथ में रहते हैं। मिसाल के तौर पर वो अहले हदीस हुई मरकज़ी से तो फिर ज़ाहिर तनकीद हुई, फिर अहले हदीस से मरकज़ी में आए तो भी तनकीद हुई, मरकज़ी से जमीयत में आए तो भी तनकीद हुई। पुराना नज़म वो एक ही नज़म था उस वक्त, फिर नज़म टूटा तो उन्होंने शाहजी को छोड़ा और फिर जो है इस नए नज़म का हिस्सा बने तो भी तनकीद हुई। अब फिर वो अपने भाइयों के साथ मिलते हैं या उनके लिए नरम गोशा रखते हैं, शादी ब्याह के मौका पे इकट्ठे होते हैं, गमी और खुशी के मौका पे इकट्ठे दिखाई देते हैं तो भी मसला पैदा हो जाता है। और फिर लोगों ने तरह तरह की बातें करना भी शुरू कर दी हैं उनके मुतालिक, और ये भी कहा जा रहा है कि जी ताजिर मुल्ला हैं और ये उनके अपने अल्फाज भी हैं कि जी मुझे ऐसा कहा जा रहा है, और उन पे ये इल्ज़ामात भी लगते हैं कि जी वो हमारे इज्तिमात के हवाले से रुकावट डालने की भी कोशिश करते हैं। बहुत सारे साथियों से मैं मिला भी हूँ और जो हमारी निजी महफिल थी
اس میں بھی بہت سارے لوگ جو ہیں خان صاحب سے نالاں ضرور ہیں، ٹھیک ہے، لیکن خان صاحب اپنی طرف سے صفائیاں دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک صورتحال بنی ہوئی ہے، پر اللہ تعالیٰ آسانی والا معاملہ فرمائے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں ایسا نہیں ہوں، یا میں نے یہ نہیں کیا جو مجھ پر آپ الزامات لگا رہے ہیں، اور باقاعدہ وہ فونز کر رہے ہیں، مثال کے طور پر فون کالز پہ وہ کر رہے ہیں یہ سارا کچھ، جیسا کہ جلیل احمد صاحب، حضرت مولانا جلیل احمد صاحب، ان کے متعلق کوئی گفتگو چلی کہ جی انہیں بھی روکا گیا، تو انہوں نے پھر انہیں فون کیا اور ان سے یہ تفصیل معلوم کی کہ جی میں نے کب آپ کو روکا، بلکہ میں نے تو آپ کو سپورٹ کیا کہ جی اگر آپ وہاں جانا چاہتے ہیں تو فلاں فلاں عالم سے مل لیجیے، فلاں فلاں مولانا صاحب سے مل لیجیے، ہمارے جاننے والے ہیں، تعلق والے، وہ آپ کی میزبانی کریں گے۔ تو یہ بڑی گمبھیر سچویشن ہے بھائی۔ اس کا آسان سا اور سمپل سا طریقہ یہ ہے کہ یہ جتنے بھی اہل توحید ہیں، آپ توحید و سنت کا کام کریں، ان باتوں میں یا ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے میں، خاص طور یہ چھوٹی چھوٹی باتیں کہ جی فلاں نے منع کیا، جی فلاں نے آنا ہے، فلاں سے نہیں ملنا، جی فلاں سے کیوں ملنا، یہ کیا بات ہے یار؟ آپ موحد لوگ ہیں اور اللہ نے آپ کو چنا ہے کہ آپ توحید و سنت کا کام کریں، لیکن یقین جانیے، میں ایک مرتبہ پھر کہہ رہا ہوں، آپ چونکہ شاید سوشل میڈیا دیکھتے ہیں صرف، یا پھر تقریر کر کے چلے جاتے ہیں، لیکن عام پبلک جو ہے وہ اس قدر متنفر ہو رہی ہے کہ آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ بڑے بڑے لوگ وہ سائڈ لائن لے رہے ہیں، جی کوئی فائدہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، بس توحید و سنت کا کام کرو، سائڈ پہ ہو جاؤ یار۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اتنی رنجشیں ہیں، اتنی دوریاں ہیں، اتنے اختلافات، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑا جا رہا ہے۔ یہ میرے خیال میں کوئی مناسب طریقہ نہیں ہے۔ اس پہ جو اہل علم ہیں یا جو صاحب ثروت ہیں، انہیں چاہیے کہ کوئی اس پہ مضبوط لاہ عمل لائیں، تاکہ علماء بھی محفوظ رہیں اور کارکنان میں بھی جو غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں وہ بھی دور ہوں۔ بلکہ اس پہ میرے کئی بلاگز بھی آئے ہیں، پچھلا 1-2 پوڈ کاسٹ بھی ایسی ہوئی ہیں صاحبزادہ سید رحمان بلوچ صاحب کے ساتھ بھی، وہ بھی یہی رونر ہو رہے ہیں کہ جی بڑوں کو چاہیے کہ وہ کوئی ایکشن لیں۔ اگر وہ خاموشی اختیار کریں گے اور یہی صورتحال چلتی رہے گی تو اس کے بڑے جماعت پہ برے اثرات جو ہیں وہ مرتب ہو سکتے ہیں۔ اگلی اپڈیٹ مناظرہ کے حوالے سے ہے، اس پہ بھی تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ یہ بڑے دن ہو گئے ہیں کہ یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ایک مولانا صاحب ہیں اور انہوں نے جو ہے کہہ دیا کہ جی فلاں جگہ پہ آپ اکثر علماء کو مخاطب کرتے رہتے سستی شہرت کے لیے۔ بہرحال انہوں نے کہا تو ایک مرتبہ پھر کہا، ایک جگہ پہ آئے ٹیکسلا میں، وہاں پہ تو وہاں پہ کچھ ساتھی موجود تھے، تو انہوں نے کہا چلو لگے ہاتھوں اس سے بھی مل لیتے ہیں۔ تو بہرحال وہ انہوں نے بات چیت کی، لیکن مولانا صاحب بڑے ہوشیار ہیں، تیز ترار ہیں، نکل گئے پتلی گلی سے نا، اور جی 5 بندے ادھر سے ہوں گے، یہ ہوگا، ثالث ہوں گے، موضوع ہوگا، فلاں فلاں عقیدہ لکھا جائے گا۔ تو ابھی جو مولانا بلال دیوبندی صاحب کا میں کل کلپ دیکھ رہا تھا، انہوں نے کہا آپ کے تو بڑے بزرگ نے کہہ دیا کہ جی مناظروں میں عقیدہ نہیں لکھا جاتا، دعویٰ لکھا جاتا ہے، آپ عقیدے کی بات کرتے ہیں اور اس پہ مناظرہ کرتے ہیں۔ تو عقیدہ بتایا جاتا ہے کہ آپ کا عقیدہ کیا ہے، تمہارا عقیدہ کیا ہے، جب مناظرہ ہوتا ہے وہاں پہ دعویٰ ہوتا ہے، جواب دعویٰ ہوتا ہے۔ بہرحال یہ ایک بحث بھی چل رہی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارا عقیدہ تمہاری اپنی کتابوں میں موجود ہے، ٹھیک ہے۔ المحنت علی المفند کا جو ایک مسئلہ تھا، اس پہ بھی واجدی صاحب کا جو بھائی یاسر عمار یاسر کے ساتھ ایک کلپ چل رہا ہے، تو اس میں تو انہوں نے کہا کہ ہمارے عقائد کی کتاب ہی نہیں ہے۔ تو یہ ایک بڑا مسئلہ بن گیا ہے پھر سے کہ جی انہوں نے اتنی بڑی بات کہہ دیا ہے۔ آج تک تو یہ اسے اپنی کہتے تھے اشاعت توحید و سنت والوں کو کہ جی آپ اپنی عقیدے کی کتاب لائیے، ہمارے عقیدے کی کتاب تو المحنت علی المفند ہے۔ تو انہوں نے کہا یہ تو ہم نے شاید ایک دفعہ تبرک کے طور پر دیکھی، پڑھی ہو، سنی ہو، ہم نے تو اس کو اہمیت ہی نہیں دی، کہ پڑھا ہی نہیں۔ تو یہ ایک نیا کٹا کھل گیا، نیا مسئلہ بن گیا کہ یہ تو بیچارے لاوارث ہو گئے، جس کو عقیدے کی کتاب سمجھ رہے تھے، ان کا یہ تو عقیدے کی کتاب ہے ہی نہیں۔ تو بہرحال مولانا بلال دیوبندی صاحب نے یہ کہا کہ جی ہمارا عقیدہ تو تمہاری کتابوں میں موجود ہے لکھا ہوا، اور اس پہ ابھی جمعے والا دن طے تھا کہ دونوں فریق آئیں گے، افہام و تفہیم ہوگی، آپس میں بیٹھیں گے، گفتگو شدید ہوگی، شرائط طے ہوگی، موضوع طے ہوگا، وقت کی تعیین ہوگی، جگہ کا تعین ہوگا، یہ ساری چیزیں وہاں پہ ہوگی۔
लेकिन बालाकोटी साहब चुपके से वहाँ पहुँच गए कबल यानी कि मुकर्रर दिन से पहले, और उन्होंने क्लिप रिकॉर्ड करवा दिया। और अब जो सालिद साहब कह रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि ये मुनाजरा होगा। ये DPO साहब को भी बताया जाएगा, DSP साहब को भी, ठीक है, इजाज़त ली जाएगी, अच्छी बात है। लेकिन जो मौजू आप जिस अंदाज में चल रहे हैं, अगर ये सारी सूरत हाल DPO साहब DSP साहब देखेंगे तो वो कभी भी इजाज़त नहीं देंगे कि जी आप लोग मुनाजरा करें, जब मुनाजरा होगा ठीक है। बहस होती है, अफ़हाम तफ़हीम होता है और होना भी चाहिए, लेकिन उसके लिए साज़गार माहौल बनाना चाहिए। ये साज़गार माहौल नहीं बनाया जा रहा। एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशी हो रही है, एक फरीक भागने की कोशिश कर रहा है, पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहा है, होशियारी चालाकी दिखाने की कोशिश कर रहा है। तो यूँ मुनाज़रे नहीं होते। कितना टाइम हो गया है, आपने एक मसले पे अगर आप संजीदा हैं तो मिल बैठ के आप अफ़हाम तफ़हीम कर लें, और दूध का दूध पानी का पानी ऑलरेडी तो हो चुका है। कई इस मसला पे डिबेट्स हो चुकी हैं, वही काफ़ी, वो बड़े लोग थे जिन्होंने इस मसला पे डिबेट की हैं और बातचीत की है। अब मेरे ख्याल में ज़रूरत ही नहीं है, वही चीज़ें काफ़ी है। लेकिन फिर भी अगर किसी को शौक़ है तो उसका शौक़ पूरा करने के लिए ये चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन इसके लिए भी हल यही है कि आप आराम से टेबल टॉक करें, और इतना इसको तूल देना मेरे ख्याल में बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। देखते रहिए शेखर टीवी। मुझे दीजिए इजाज़त, तो याद रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।